बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराह दस्तूर। भारत को एक बार फिर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हजीमत का सामना करना पड़ा है और पाकिस्तान मुखालिफ जो प्रोपेगंडा किया जा रहा है, जो साजिश की जा रही है, वो एक बार फिर पूरी दुनिया के सामने आश्कार हो गया है। ये उस वक्त हुआ जब बदनाम ज़माना भारतीय एंकर अर्नाब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट सामने आई है। इस चैट में ये बताया गया है और इससे ये पता चलता है कि जो कुछ पुलवामा में हुआ या जो कुछ बालाकोट में होने जा रहा था या जो कुछ मकबूजा कश्मीर के हवाले से भारत की जो फाशिस्ट सरकार थी वो करने जा रही थी, इसका पहले ही से इस बदनाम ज़माना एंकर को पता था। ये बदनाम ज़माना एंकर पहले ही पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगंडे के लिए जाना माना जाता है। लेकिन इस व्हाट्सएप चैट ने भारत का मकरू चेहरा भी पूरी दुनिया के सामने आश्कार कर दिया है। इससे पहले भी यूरोप में मौजूद डिसइंफो लैब ने पाकिस्तान के खिलाफ भारत का जो किरदार था प्रोपेगंडे के हवाले से, जो गुमराह कुन प्रोपेगंडा था, वो पूरी दुनिया के सामने रखा था। क्योंकि तकरीबन 95 ममालिक में ये मुख्तलिफ 500 छोटे बड़े इदारे, यानी वेबसाइट्स की शक्ल में या फिर मीडिया आउटलेट्स की शक्ल में, वो इन 95 ममालिक के अंदर पाकिस्तान और चीन के खिलाफ प्रोपेगंडा कर रही थी। और इसका बराह रास्त असर यूरोपियन यूनियन के इदारों पे होता था, अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों पे होता था। लेकिन ये पूरी दुनिया के सामने आ गया और पाकिस्तान ने इस केस को भरपूर तरीके से फॉलो किया और अब पूरी दुनिया जान चुकी है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ किस किस्म के घिनौने अज़ाइम रखता है। एक तरफ मुस्तकिल, जैसे कि हुकूमत बार बार ये कहती है कि बैरूनी दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें बुन रहा है, पाकिस्तान का इस्तेहकाम उसको एक आंख नहीं भरा, वो मुस्तकिल पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहता है, पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवा रहा है। इसके साथ साथ सोशल मीडिया के ज़रिए से डिसइंफॉर्मेशन पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से फैला रहा है। लेकिन पाकिस्तान ने भी भरपूर तरीके से इस प्रोपेगंडे के जवाब देने का फ़ैसला किया है। पाकिस्तान ने भी फैसला किया है कि वो इस किस्म के इदारों, इस किस्म की जो वेब साइट्स हैं, इनके पीछे वो जाएगा और पूरी दुनिया के सामने इस मामले को पेश करेगा। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि अमेरिका के अंदर भी इस वक्त जो 20 जनवरी करीब आती जा रही है, वहाँ पर भी एडमिनिस्ट्रेशन की तब्दीली सामने आ रही है। लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की अपोजिशन की जमातें हैं, वो पीडीएम की शक्ल में भी भरपूर तरीके से एक तहरीक चला रही है। लेकिन ये तहरीक गोया ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम करने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत बारहा कहती रही है कि वो अपोजिशन के साथ बैठकर बात करना चाहते हैं, अपोजिशन आए, मुल्क के लिए एजेंडा पेश करे। लेकिन अपोजिशन इस वक्त एहतजाज के मोड में है और पहले ही उन्होंने इलेक्शन कमीशन के बाहर भी एहतजाज का फैसला कर रखा है, जो एहतजाज होने जा रहा है। आज भी वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भरपूर तरीके से हुकूमत का मौक़िफ़ पेश किया और उन्होंने कहा कि पीडीएम ने तमाम पत्ते खेल लिए हैं, अब उनके हाथ में कुछ नहीं रहा। इस तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान कैसे आगे बढ़ेगा और पाकिस्तान की सियासी जमातों को क्या किरदार अदा करना होगा और ये जो प्रोपेगंडा पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है, इसका जवाब कैसे दिया जाएगा, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली। टेलीफोन लाइन पे होंगे हमारे साथ डॉक्टर रमेश कुमार। डॉक्टर साहब, आपको गुफ्तगू में खुश आमदीद कहते हैं। दिफाई तज्जिया का लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब भी हमें इस गुफ्तगू में ज्वाइन कर रहे हैं। जनरल साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। और साबिक सफ़ीर जनाब आसिफ दुरानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आसिफ साहब, आपको भी बहुत खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, पहले आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। डॉक्टर साहब, यकीनी तौर पर मुश्किल सूरत हाल तो है, एक तरफ बैरूनी प्रोपेगंडा है, दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि जो पीडीएम है वो भी हड़ताल कर रही है, एहतजाज कर रही है और अब उसने कहा है कि हम इलेक्शन कमीशन के सामने जाएंगे। आज भी आपके वज़ीर इत्तलाआत ने यह कहा है कि जो पत्ते थे पीडीएम ने खेल लिए, लेकिन अपोजिशन जो कर रही है, इससे किस किस्म के नताइज बरामद हो सकते हैं? शुक्रिया जावेद इकबाल, वेलकम ऑन पीटीवी। थैंक यू। और बहुत खुशी हुई, हमारे पुराने दोस्त हैं आप और काफी दिनों के बाद, और आप एक बड़े चैनल के ऊपर नजर आ रहे हैं और मैं समझता हूं कि पीटीवी को आपकी सलाहियतों से फायदा होगा। तो इस वजह से मैं मुबारकबाद भी आपको दूंगा और वेलकम करूंगा। बहुत शुक्रिया। पहली चीज तो देखो, बड़े कहकर गए हैं कि झूठ के पाँव नहीं होते हैं, उसकी लाइफ नहीं होती है, कभी न कभार जो है वो चीज सामने जरूर आ जाती है। मैंने एक कोशिश की थी कि जब ये पुलवामा का वाकया हुआ, मैं वहां पे गया था और मैं नरेंद्र मोदी से भी मिला, मैंने सुषमा स्वराज से भी मिला,
मेरी कोई 35-40 मिनट 1-on-1 मुलाकात हुई थी। मैंने उस टाइम पे भी कहा था कि खित्ते के अंदर अमन अगर आप चाहते हैं तो कम से कम ये ब्लैक मेमिंग खत्म करनी पड़ेगी। अगर आप ये खत्म नहीं करेंगे, हर मुल्क दुनिया का जो है वो अपने मफाद में फैसले करता है और हम उनके हाथों में खेलते हैं, चाहे इंडिया हो चाहे पाकिस्तान हो, सारे खेलते हैं। इस वक्त जो अमेरिकन लीडरशिप चेंज हो रही है, वो आप रिपब्लिकन तो फिर भी अमेरिकन मफाद को ज्यादा देखते थे। डेमोक्रेट्स जो है वो उनको तो समझ में ही आता है कि हम कैसे जो है वो मुल्कों को लड़ाएं। तो कम से कम हमें उस हवाले से किसी ऐसी चीज का जो है वो हिस्सा नहीं बनना चाहिए, हमें उन चीजों के ऊपर फोकस करना चाहिए। मैंने उस टाइम पे भी ये बातें की थी कि आप इस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा के होते हुए आप जो इल्जाम लगा रहे हैं वो कम से कम आप समझें कि इस वक्त पाकिस्तान की कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है। माजी में किससे क्या गलतियां हुई हैं, किससे नहीं गलतियां हुई हैं, मैं समझता हूं वे फॉरवर्ड होना चाहिए। हिस्ट्री से सब कुछ सीख लिया है, मगर उन चीजों के ऊपर अमल नहीं हुआ। अगर उन चीजों के ऊपर अमल होता तो आज ये हालात नहीं होते। मैंने आर्टिकल 35-370 के हवाले से भी बात की थी कि भाई ये चीजें जो है वो आपको टेम्परेरी आपको अच्छी लगेंगी, मगर आपने देखा कि ये जितनी चीजें हुई है, सिटीजन एक्ट हुआ, उसने भारत के अंदर जो एक सेक्युलरिज्म था उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क आ गया। और सेक्युलरिज्म के अलावा भारत के अंदर जो इंस्टेबिलिटी, जो मुख्तलिफ डाइवर्सिटी के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ डाइवर्सिटी के सूबे हैं, एक इंतशार फैल गया है। कितनी भी अच्छी पॉलिसी मोदी की हो, नरेंद्र मोदी की कितनी भी अच्छी पॉलिसी हो जो इंडिया को अंदर से इकोनॉमिकली मजबूत करे, मगर उन्होंने ये यहाँ पे डिफरेंसेस जो डाइवर्सिटी के लोग जो पाकिस्तान जो इंडिया जो है एक दुनिया के अंदर सेक्युलरिज्म के हवाले से, डेमोक्रेसी के हवाले से दुनिया में पहले नंबर पे गिना जाता था। आज नरेंद्र मोदी की इन पॉलिसी की वजह से उनके सेक्युलरिज्म के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क हो गया, उनके डेमोक्रेसी के ऊपर। सेम इस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने, आपको पता है, अमेरिका को इंटरनली बहुत मजबूत किया इकोनॉमिकली, मगर जो इसकी पॉलिसी थी, जिसके बात यह है कि मैं हमेशा ये बात करता हूं कि सलाहियत उस लीडर की जो है वो कामयाब होती है जो सलाहियत के अंदर इंटरनल यूनिटी पैदा कर सके। मैंने इसका हवाला इस वजह से किया है कि पाकिस्तान के अंदर भी इस वक्त जो भी कुछ हो रहा है, एज ए सीनियर पॉलिटिशियन मैं इन चीजों में हैप्पी नहीं हूँ, क्योंकि मेरी बहुत दुनिया के ऊपर नजर है, मैंने बहुत रिसर्च की हुई है, हर मजहब के ऊपर भी रिसर्च की हुई है, मदीना रियासत के ऊपर भी रिसर्च की हुई है, दुनिया के कौन से ममालिक हैं जो किन हालात से गुजरे और कैसे आगे बढ़े। मैं समझता हूँ उसकी जो बेहतरीन मिसाल है वो इंटरनल यूनिटी की। अगर नेल्सन मंडेला जैसा बंदा भी कितनी अर्सा जेल में रह के भी उनको भुला देता है कि भाई आए आके अफ्रीकन कंट्रीज को आगे बढ़ाएं। अगर हम आखिरी पैगंबर की बार बार जिस लीडर के साथ में रहा, वो एक तो मदीना रियासत का नाम ले लेके जो उसकी इंपॉर्टेंस कम कर देते हैं। भाई मदीना रियासत का नाम लेने के लिए भी हमें जो है वो बहुत सोच समझ के सोचना चाहिए। उधर तो हमने दुश्मनों को भी माफ कर दिया था, उधर तो हमने जबान जो है एक मीठी सी जबान इस्तेमाल की थी। एक तो हमें हर पॉलिटिकल पार्टीज को अपने इंटरनल डिफरेंसेस भुला के जिसकी जितनी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, जो जितना सीनियर है, मैं समझता हूं वो इस मुल्क को इंटरनल यूनाइटेड करे। ठीक है डॉक्टर साहब, इंटरनल यूनाइटेड नहीं होंगे, मैं आपको जावेद एक मिनट लूंगा, अगर हम इंटरनल यूनाइटेड नहीं होंगे, नईम लोधिया इसके ऊपर ज्यादा बात करेगा, मगर मैं समझता हूं इंटरनल यूनाइटेड नहीं होंगे तो मुल्क चाहे हम कुछ भी कर लें दुनिया के आगे, चाहे हमें सीपेक हो, जितनी हमारी बार्गेनिंग जहां जहां पे चीजें होंगी, वो हर बंदा हमारे इंटरनल हालात को देखते हुए हमें अपने इन्फ्लुएंस के नीचे लेके आएगा, हमारी मजबूरी से फायदा लेगा। मगर अगर हम इंटरनल यूनाइटेड होंगे तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की जो जोग्राफिकली पोजीशन है, पाकिस्तान हर मुल्क की मजबूरी है, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो गल्फ कंट्रीज हो। आज गल्फ कंट्रीज जो है वो क्यों हमें बार बार कह रही हैं कि ये करें वो करें, क्यों? ठीक, इस वजह से उनको पता है। ठीक है डॉक्टर साहब, ऑपोजिशन के किरदार पे तो मैं आता हूं, मैं आपसे दोबारा पूछूंगा, लेकिन जल साहब की तरफ जाते हैं। जल साहब, जी मैं आता हूं, उस पर बात करते हैं डॉक्टर साहब, उस पर बात करते हैं। जल साहब, आप फरमाइएगा, पहले ही डिसइंफो लैब ने जो साजिश थी पाकिस्तान के खिलाफ उसको आश्कार किया, पूरी दुनिया को बताया कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है।
لیکن اب جو یہ واٹس ایپ چیٹ سامنے آئی ہے، اس میں تو ایک اور چیز سامنے جو یہ آئی ہے کہ جو میڈیا کا گٹھ جوڑ تھا بھارت کے اندر، وہ فیشسٹ حکومت کے ساتھ تھا، اور یہ سب کچھ جو ہو رہا تھا یہ مودی کو الیکشن میں فائدہ دینے کے لیے ہو رہا تھا۔ جی بالکل، ڈاکٹر رمیش صاحب نے میرا خیال ہے ان کی لیڈرشپ کو بہت اچھا ایک مشورہ دیا تھا جو انہوں نے مانا نہیں ہے، کہ اس پورے خطے کے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے دونوں ملکوں کو مل کے کوشش کرنی چاہیے۔ دیکھیں یہ جو ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ فالس فلیگ ہے پلوامہ والا واقعہ جو ہے، اور چونکہ ہم خود پارٹی ہیں تو اس لیے لوگ شاید باقی ممالک اس پر اتنا وہ توجہ نہیں دیتے تھے کہ یہ شاید پاکستان اپنی دشمنی کی وجہ سے یہ کہہ رہا ہے۔ اب تو خیر وہ جو ڈس انفارمیشن لیب نے جو بات کی وہ بھی سامنے آ گئی، پھر یہ ایک اور بات سامنے آ گئی، انہوں نے 3 فائدے اٹھائے اس سے۔ نمبر 1، یہ فالس فلیگ کریٹ کیا، اور جو حملے کا ایک بہانہ بنایا، اور بالا کوٹ پر جو نا آپ کو پتا ہے ہوائی حملہ کرنے کی کیا، بلکہ پھر اس کا جواب جو ملا وہ تو ہم سب جانتے ہیں۔ دوسرا، انہوں نے الیکشن میں فائدہ اٹھایا کہ ایک ہائپ کریٹ کی پاکستان کے خلاف، اور اسی پلوامہ واقعے کو لے کر اس میں ان کو کامیابی بھی ہوئی۔ تیسرا، انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کی آنکھوں میں دھول جھونکی کہ ان کو ایک باور کروایا کہ یہ، اور صاف ظاہر ہے اس وقت وہ چونکہ ڈس انفارمیشن لیب والی بات سامنے نہیں آئی تھی، تو جتنے ان کی وہ سپننگ تھی پوری دنیا میں چل رہی تھی اس کا افیکٹ ہوا۔ لیکن وہ انگریزی کی کہاوت ہے نا کہ آپ کچھ لوگوں کو کچھ دیر کے لیے بیوقوف بنا سکتے ہیں لیکن تمام لوگوں کو ہمیشہ کے لیے بیوقوف نہیں بنا سکتے، تو وہ اب صادر آتی ہے ہندوستان کے اوپر۔ ابھی ان کا مکروہ چہرہ بالکل سامنے آ گیا، اور بار بار سامنے آ گیا، اور اس طریقے سے سامنے آیا کہ وہ ہم نے نہیں کچھ کیا۔ یہ خود ہی جب ڈس انفارمیشن لیب کی بات کرتے ہیں، وہ بھی آپ کو پتا ہے EU کی ہے، ادھر سے بھی جو بات سامنے آئی ہے وہ اور طریقے سے آئی ہے۔ لیکن یہ تمام چیزیں دیکھیں کارگر تب ثابت ہوں گی، اور یہ ایکسیلنسی دورانی صاحب بتائیں گے کہ اس کو بھی ایکسپلائٹ کرنے کی ضرورت ہے سچویشن کو ڈپلومیٹیکلی۔ ایک چیز جب سامنے آ جاتی ہے پھر آپ کو ہیمر کرنا پڑتا ہے بار بار ہر جگہ، جتنے بھی پراپر فورمز ہیں ان کو بتانے کے لیے، ان کو باور کروانے کے لیے ان کو ثبوت دیے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی میں سمجھتا ہوں ہمیں لا فیئر کے میدان میں پراپر اس کو اس طریقے سے اس کو ہمیں کرنا چاہیے کام آگے کہ وہ لیگلی ہم یہ چیزیں پروو کر سکیں اور ان کے خلاف کوئی انڈیکٹمنٹ لے کے آ سکیں انٹرنیشنل فورمز کے اوپر جہاں جہاں بھی یہ بات ممکن ہے۔ یہ تمام کام کرنے کے باوجود ہمیں پھر اور بھی کام کرنے پڑیں گے پولیٹیکل فیلڈ میں، ملٹری فیلڈ میں، لا فیئر کی فیلڈ میں، تب جا کے یہ امپیکٹ ہوگا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ یہ کشمیریوں کی جو شہادتیں ہیں وہ رنگ لائی ہیں، جو پاکستانیوں کی جدوجہد ہے وہ رنگ لائی ہے، کہ ہم نے تو جو کیا سو کیا، قدرت کی طرف سے ان کی بہت ذلت اور ایک طریقے سے ہماری مدد ہو رہی ہے۔ تو اس وقت وہ سخت پریشانی میں ہے، ادھر سے چین سے مار کھائی ہے، پاکستان سے مار کھائی ہے، سارے ہمسایوں کے ساتھ انہوں نے بگاڑ لیا ہے جو بھی ان کے معاملات ہیں، اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے، تو وہ ایک سخت سائیکولوجیکل پریشر کے اندر ہے، اور اس سلسلے میں وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ پاکستان جلد از جلد ان کے عزائم، ان کے طریقے یہ سب کے سامنے لے کر آئے، تاکہ جب بھی وہ کوئی شرارت کریں تو جب ہم اس کا جواب دیں تو پھر دنیا جو ہے نا ہمیں روکنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ وہ ضرور کوئی شرارت ہو سکتا ہے کریں، اور اللہ کے فضل و کرم سے جو ہمارا جواب جائے گا وہ دنیا دیکھے گی۔ تو اس وقت کی تیاری ہمیں ابھی سے کرنی چاہیے، اور یہ سارا ڈپلومیسی اور لا فیئر اور پولیٹیکل میدان میں آتی ہے بات۔ جی ٹھیک ہے، دورانی صاحب آپ کی طرف آئیں گے۔ یہ جو صورتحال سامنے آتی ہے، ایک تو ڈس انفو لیب والی صورتحال ہے، دوسرا اب یہ جو واٹس ایپ چیٹ کا معاملہ ہے، خود بھارت جو ہے وہ پھنس چکا ہے، جو وہ پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہا تھا، یہ پوری دنیا کے سامنے تو آ گیا ہے، لیکن اب اسی صورتحال کو ہم نے اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے، کیونکہ یہی تو ہمارے خلاف ہی ہو رہا ہے۔ اب آپ فرمائیے گا کہ ہم اس کو اپنی فارن پالیسی کے ذریعے کیا کرنا ہوگا ہمیں پوری دنیا کو، جس طرح کہ جنرل صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمیں بیٹھنا نہیں ہے بلکہ پوری دنیا کو بتانا ہے، تو وزارت خارجہ کا جو عمل دخل ہوگا، جو اس کا کردار ہوگا، وہ بڑا پرو ایکٹیو ہونا ہوگا۔ کرنا کیا ہوگا ہمیں دنیا کو بتانے کے لیے؟ دیکھیے یہ ایک مسلسل پروسیس ہے، اس میں اب اگر آپ کچھ عرصہ پہلے جائیں تو پاکستان نے ڈوزیئر جو انٹرنیشنلی پیش کیا اور عام ممالک کو وہ ڈوزیئر کے بارے میں شیئر بھی کیا ہے، جس میں انڈیا کی جو ہے مختلف پاکستان میں جو دہشت گردی ہے اور افغانستان جو ہے پاکستان نے اپنے سفارتی ذرائع کے ذریعے ہی جو ہے استعمال کیا ہے۔ یہ ایک بہت مسلسل ہے، انڈیا کی
कोशिश जारी रखी पाकिस्तान को मैल करने की। जो कहते हैं ट्रूथ प्रिवेल्स, तो अफगानिस्तान कॉन्फ्लिक्ट में जब इंडिया ने एक रोल प्ले किया, उसको डिप्लोमेटिकली मूव करनी पड़ी है। इस तरह जब यूरोपियन यूनियन जो है उन्होंने पाकिस्तान को बैन करने की कोशिश की, तो ईयू आसिफ दुरानी साहब आपकी तरफ आते हैं। थोड़ी सी आपकी आवाज़ हम तक सही तरीके से नहीं पहुंच पा रही, आपकी तरफ हम दोबारा आते हैं। डॉक्टर साहब, ये सारी सूरत हाल तो अब सामने है। ऐसे में अगर मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम की कोशिश होती है या जिस तरह से पीडीएम के अब अज़ाइम सामने आ रहे हैं, तो उसके फिर क्या असरात मुरत्तब हो सकते हैं? देखिए, कुछ लोग जो है ना अपनी अना की खातिर सियासत को जो है इस तरीके से, ये जो कुछ लोग जो असेंबली से बाहर हैं, उन्होंने जब ये इलेक्शन हो गई थी तब भी इसको यूज करने की कोशिश की, मगर उसी असेंबली के अंदर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी लड़ी। उस वक्त उन्होंने फिर भी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज ने ये डिसीजन किया कि हम ठीक है इलेक्शन में आते हैं, मगर फिर भी मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट की भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज को एक ड्यू रेस्पेक्ट के साथ जो है वो आगे बढ़ाए, मगर साथ में रेस्पॉन्सिबिलिटी उनकी बढ़ती है, अपोजिशन की भी, जितने सीनियर पॉलिटिशियन है। तो मैं समझता हूं कि इस वक्त 2-2.5 साल जो गुजरे हैं, इन 2-2.5 साल के अंदर रेसिप्रोकल रेस्पेक्ट की एक कमी थी, दोनों तरफ कमी थी। मगर अब वक्त आ गया है कि मुल्की हालात को देखते हुए आगे जो एक सिनेरियो जो चेंज हो रहा है उसको देखते हुए हम अपनी इन सारी अंदरूनी इख्तिलाफात को बुला के मुल्क की मफाद के खातिर, मैंने पहले भी ये बात की थी कि पाकिस्तान को अगर आगे लेके जाना है तो 2 इश्यूज के ऊपर, एक फॉरेन पॉलिसी के ऊपर और इकोनॉमिकल इश्यूज के ऊपर, इन 2 इश्यूज के ऊपर हमें एक ऐसा कंसोर्शियम बनाना चाहिए जिसके अंदर सारी पॉलिटिकल पार्टीज के वो सियासी समझदार रखने वाले लोग वो भी इन्वॉल्व हो, और वो लोग जो फॉरेन के हवाले से, जो फॉरेन जी के अच्छे एम्बेसडर्स हो या अच्छे सेक्रेटरी हो जो माजी का एक तजर्बा रखते हो, उनके साथ एक कंसोर्शियम बने, और सेम उसी तरीके से इकोनॉमिकली भी जो है वो हमारी कंडीशन को बेहतर करने के लिए मैं समझता हूं कि इस वक्त हमारे हालात जो है वो बेहतर जा रहे हैं, मगर इन हालात को भी देखते हुए एक जो हम समझे कि हम फॉरेन क्राइसिस से निकल जाएंगे, नहीं, हमें कभी भी कोई पॉजिटिव झटका आएगा हम पॉजिटिव जाएंगे, फिर नेगेटिव जाएगा, हम हर वक्त इशारों के ऊपर चलेंगे। उसके लिए बहुत जरूरी है कि इस मुल्क के अंदर, मैं जब भी बाहर जाता हूं, बहुत सारे दोस्त बाहर जब मिलते हैं वो कहते हैं कि यार कम से कम मुल्क के अंदर जो है ना एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि कर्ज उतारो मुल्क संवारो। हम सारे लोग अपने 1000-1000 $2,000 भेजने के लिए तैयार हैं, मगर यहाँ पे मुल्क के अंदर इंतशार फैला हुआ है। अगर हमें भी कहते हैं कि भाई आपने गवर्नमेंट की खातिर जो आपने जो वायदे किए थे वो भी आपने पूरे नहीं किए हैं, कि आप कहते कि हम राइट पर्सन फॉर राइट जॉब लगाएंगे, मगर आप नहीं कर सके हैं, तो लोग हमारे ऊपर भी उंगलियां उठाते हैं। उन सारी चीजों का हल ये है कि बैठ के एक रेस्पेक्ट के साथ अपोजिशन को, एक सीनियर सियासतदान को, गवर्नमेंट को उसकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए और अपोजिशन को प्राइम मिनिस्टर की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। सारे इख्तिलाफात भुला के इस मुल्क को तरक्की की खातिर आगे लेके जाएं। अगर हम आगे नहीं लेके गए, इन पीडीएम के इन जज्बात की वजह से, देखिए कोई गवर्नमेंट के ऊपर फर्क नहीं पड़ेगा। गवर्नमेंट अपना 5 साल टाइम पूरा करेगी, फिर 5 साल के बाद यही अवाम जिसकी जो है वो जहां पे है, मैं इलेक्शन देख रहा हूँ, सारी चीजों का मैं इन सारी गवर्नमेंट का हिस्सा भी रहा हूँ, तो मैं समझता हूँ कि मुल्क पीछे जाएगा, ये अवाम फिर इसी तरीके से लंगलूरियां हुकूमतें सिंपल मेजॉरिटी की बनती जाएंगी, पाकिस्तान आगे तरक्की नहीं कर सकेगा। तरक्की करने के लिए सिर्फ हम ये देखें कि हमारी नीयत बेहतर है, बस अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह कहता है कि आपको आंखें भी दी है, आपको दिमाग भी दिया है, आप हाथ भी दिए हैं कि आप राइट डिसीजन है राइट टाइम पे करें। ठीक है, बर वक्त फैसले करें, बर वक्त फैसले करें आप, बर वक्त फैसले करें, नहीं तो ये हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। ठीक है। आसिफ दुरानी साहब, आपकी बात पूरी नहीं हो पाई थी। आप फरमा रहे थे कि ये एक मुसलसल प्रोसेस है जिसमें ये हमारी वजारत खारजा को, हमें सिफारती सतह पे पूरी दुनिया को बताना होगा। आप फरमाइए जो आप बात कर रहे थे।
جی میں یہ عرض کر رہا تھا، تو ہم نے جو ڈوزیے پیش کیا تو اب ظاہر ہے اس کے امپیکٹ ہونے میں کوئی ٹائم لگتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں یہ پچھلے ہفتے پاکستان نے جو یو این سیکورٹی کونسل کے اندر ڈیبیٹ ہوئی ٹیررزم کے ایشو پہ، تو پاکستان نے فرسٹ ٹائم جو ہے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جو انڈیا کا جو راشٹر سوائم سیوک سنگھ RSS ہے اس کو بھی جو ہے ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن قرار دیا جائے، اور اسے بھی جو اقوام متحدہ کی جو یو این سیکورٹی کونسل کی 1267 کمیٹی ہے جس کے تحت دوسرے ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو روپ ان کیا جاتا ہے، ان کو انلسٹ کیا جاتا ہے، تو آپ اس کو کریں. تو یہ ایک بلڈنگ بلاکس ہیں جس کے ذریعے آپ اس کو کریں گے، اور یقیناً اس میں جو ہے وزارت خارجہ کے ذریعے سے باقی جو پاکستان کے مشن ہیں جہاں پہ وہاں پہ یہ بات جو ہے ظاہر ہے ڈوزے کے علاوہ جو ہے وہ اور بھی جو بھارت کے خلاف جو مواد ہے ظاہر ہے وہ ہم ہوسٹ گورنمنٹ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، پہلے بھی کرتے رہے اب بھی کرتے رہے. تو یہ ایک پروسیس ہے جو چلتا ہے اور پھر الٹیمیٹلی اس کے نتائج جو ہیں سامنے آنے لگتے ہیں. اس وقت جو آپ ایک نتیجہ سامنے لا سکتے ہیں کہ انڈیا نے جو بھی کوشش کی، جس طرح سے بھی کوشش کی پاکستان کو ملائن کرنے کی، اس کے اندر جو انہوں نے جھوٹ کا ایلیمنٹ جو لائے وہ ایکسپوز ہو چکا ہے. اور اس بات کا بھی اب واضح ہو چکی ہے کہ انڈیا نے اب جیسے یہ پلوامہ کیس میں جب انہوں نے جو ہے بالا کوٹ کے وہاں تو ان کے اپنے ہی آدمی نے جو ہے بانڈا پھوڑ دیا. اب انہی کے اپنے ہی جو انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں وہی اب سامنے لا رہی ہیں کہ ان کی جو سیکورٹی جو ایجنسیز ہیں اور جو رولنگ پارٹی ہے وہ کتنی ایک دوسرے کے قریب ہے. یہی جو ہے آپ کے سامنے یہ باتیں آ رہی ہیں کہ یہ بی جے پی نے اپنے الیکشن جیتنے کے لیے یہ بالا کوٹ کا ڈرامہ رچایا تھا، اگرچہ پاکستان نے اس کے ودن 24 آورز کا جواب دے دیا، بلکہ وہ ایسا ہوا کہ بھارت تو رات کی تاریکی میں پاکستان آیا تھا، پاکستان نے تو دن کی روشنی میں اس کا جواب دیا. یہ تمام چیزیں جو ہے عالمی دنیا میں عالم میں جو ہے رجسٹر ہوتی ہیں اور اس کے پھر نتائج پہ سامنے آنے لگتے ہیں. ٹھیک ہے جنرل صاحب آپ کی طرف آئیں گے. ابھی آپ شروع میں فرما رہے تھے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن کی پاکستان بات کرتا رہا ہے، یہ ثابت بھی ہو رہا ہے. کیا آپ بھی خدشات موجود ہیں کہ بھارت ایسی کوئی گھناؤنی حرکت کر سکتا ہے؟ جی بات یہ ہے کہ اس کے امکانات تو موجود ہیں، لیکن میرے اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ بھارت اس طریقے سے پھنسا ہوا ہے، ادھر سے چائنا کا پریشر، پاکستان کا طرف سے اندرونی طور پہ جو مسئلے ہیں، اور پھر حریت پسندوں نے جو ان کو تنگ کر رکھا ہے، کہ میرا خیال اگر وہ اس قسم کا کوئی کام کرے گا تو بہت ہی بیوقوفی کی بات ہوگی. لیکن عقل مندی یا بیوقوفی کسی سے بھی ایکسپیکٹ ہو سکتی ہے، اور خاص کر نریندر مودی سے ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے. اس لیے اس کے لیے میں تیار تو رہنا چاہیے. لیکن میری اپنی تھیوری یہ ہے کہ بھارت یہ جو سارا واویلا مچا رہا ہے اور پریشر ڈال رہا ہے، اس نے آزاد کشمیر کے بارڈر پر بھی پریشر ڈالا ہوا ہے، آپ کو پتا ہے افغانستان کی طرف سے بھی حملے کروا رہا ہے، اور آئے دن یہ افواہ بھی اڑتی ہے کہ وہ جو ہے نا فالس فلیگ آپریشن کرے گا اور پھر سرجیکل سٹرائک کرے گا. وہ ہمیں ان ایکٹیو رکھنے کے لیے ہے تاکہ ہمیں دباؤ میں رکھے، اور ایسا نہ ہو کہ اس کی اس خراب سچویشن سے ہم کوئی فائدہ نہ اٹھا لیں. تو میرا تو یہ خیال ہے بجائے اس کے کہ ہم اس بات سے گھبراتے رہیں اور یا پریشان رہیں کہ بھارت یہ نہ کر دے، فالس فلیگ آپریشن نہ کر دے اور اس قسم کا کام نہ کرے سرجیکل سٹرائک والا، وہ خود جو سہما ہوا ہے، وہ خود جو ڈرا ہوا ہے جس بات سے، اس کا ذرا ہمیں ادراک ہونا چاہیے اور اس کے حساب سے ہمیں اپنی اسٹریٹجی بنانی چاہیے. میری تو یہ رائے ہے. جی، اور جیسے کہ آصف درانی صاحب نے فرما بھی دیا کہ وہ تو رات کو انہوں نے ایسی حرکت کی تھی، پاکستان نے تو اس کا جواب دن کی روشنی میں ہی دے دیا تھا. گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، ایک بریک کا وقت ہو چاہتا ہے، بریک لیں گے، بریک کے بعد پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اگر کبھی گیس لیکیج ہو تو کبھی بھی بجلی کا سوئچ آن آف نہیں کرتے اور ماچس بالکل نہیں جلانی. اس کے بعد کھڑکیاں اور دروازے کھول دینے اور باہر کھلی ہوا میں آ جانا. باہر آتے ہی مین وال بند کرتے ہیں اور SNGPL کی ہیلپ لائن 1199 پر کال کرنی. SNGPL، سردی آ گئی ہے، خیال رکھنا.
हर तरफ ब्रेकिंग न्यूज, रेटिंग के गर्दाब में लिपटे तज्जिए और तहलका खेज इंकिशाफात, मसाइल और सियासत के शोर में छुपे खामोश मफादात, अवाम के लिए दिन रात सिर्फ मायूसी ही क्यों। मुआशी तरक्की, हकीकी खुशहाली, सच और मुल्की मफादात पर पड़ी धूल कौन साफ करेगा? कौन बताएगा असल हकायक? कौन दिखाएगा आज का पाकिस्तान? प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर रमेश साहब, ऐसे में अब आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर पीडीएम की सियासत और अपोजिशन की सियासत वो एक एहतजाजी सियासत है, और अब उन्होंने ये फैसला कर रखा है कि वो इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करेंगे। आपको लगता है कि ये दबाव डाल के फैसले लेना चाह रहे हैं, और ये कोई मॉब का कानून जो है वो क्या वो कानून होगा? मॉब इस तरह से दबाव डाल के फैसले लिए जाएंगे? जावेद इकबाल, हिस्ट्री ये बताती है, और आप इतने पास में भी नहीं जाएं, 2014 में जाएं, 126 दिन का अगर धरना लगता है और एक जवान क़यादत जो है वो इस तरीके से आके रोडों के ऊपर बैठती है, सारी ये पीडीएम की जो पॉलिटिकल पार्टीज थी वो एक ही अल्फा, मेरे साथ मौलाना फजल रहमान बैठे थे कि ये इमरान खान पता नहीं कहां से समझ में आ गया कि असेंबलियां ऐसे टूटती है। वो सिर्फ क्लिप खुद सुन ले कि उस वक्त उसने क्या कहा था, मैं साथ में बैठा हुआ था। और आज जब उस तरफ है तो ये हमारे पास सियासत हो गई है अदाकारी, तो ये अदाकारी अब चलने वाली नहीं है। और कम से कम इमरान खान के होते हुए ये समझे कि हमें कोई प्रेशर डाल के और वो खान साहब से मनाएंगे, मैं नहीं। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि इलेक्टोरल रिफॉर्म की जरूरत है। इलेक्टोरल रिफॉर्म अगर 2017 आया, आप इलेक्टोरल रिफॉर्म 2021 लेके आए। नैब, माजी में आपने नैब को रिफॉर्म नहीं किया, जो आपकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज की रेस्पॉन्सिबिलिटी थी। कोई मसला नहीं है, आप बैठे इस गवर्नमेंट के साथ सारी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर बदतमीज लोग नहीं है। हर पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर बदतमीज लोग हैं, मगर अच्छे लोग भी हैं। तो उन अच्छे लोगों की सिलेक्शन करें, वो अच्छे लोग बैठे आपस में और बैठ के एक कंसेंसस के साथ, चाहे इलेक्टोरल रिफॉर्म हो, चाहे नैब रिफॉर्म हो, चाहे इकोनॉमिकल इश्यू हो, चाहे फॉरेन पॉलिसी हो, मैं समझता हूं कि ये जो नेशनल पॉलिसी जो बनती है, स्पेशली मुल्की मफाद में, ये हमेशा आप देखें जब भी डिबेट आप कांग्रेस में होती है, सेनेट में होती है, जब भी जहां पे होती है तो सारे लोग जो है वो एक पॉजिटिव आउटकम के साथ निकलते हैं मुल्की मफाद में। मगर हम हमेशा हमारी सोच नेगेटिव ये होती है कि हम क्यों जो है ये गवर्नमेंट को ऐसी एज दें कि ये गवर्नमेंट अगर कामयाब जाएगी तो फिर जो है वो हमारी जो है वो मार्कें कम होंगी। मैं समझता हूँ मफादात की सियासत से निकलना चाहिए। सियासत एक इबादत है, सियासत एक खिदमत है, जिसके अंदर जो बंदा जिस कॉन्स्टिट्यूंसी के से आया है वो निकले। ये प्रैक्टिस भी खत्म होनी चाहिए। तो माजी में अगर आप पीछे चले जाए, जब परवेज मुशर्रफ का दौर था, मैं आपको बताऊं, मैं उस वक्त भी गवर्नमेंट का हिस्सा था। उस वक्त जब फंड दिए जाते थे एमएनएज और एमपीएस के हवाले से, तो ये नहीं सोचा जाता कि एमएनए गवर्नमेंट का है या प्राइवेट का है। मगर ये रिजीम कब हुई? पीपुल्स पार्टी ने शुरू की 2008 में। 2008 से 2013 तक सिर्फ पीपुल्स पार्टी ने अपने लोगों को फंड दिया, और फिर जो है वो अपोजिशन को नहीं दिया। फिर नून लीग ने ये किया, फिर अभी ये हो रहा है। तो ये जो सिस्टम इन्होंने खुद बनाया है उस सिस्टम से गुजरे, मगर देर है दुरुस्त है। आज भी कम से कम जो बंदा जिस हल्के से इलेक्ट होके आता है उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने हल्के की खिदमत करे। और ये चीजें खत्म होनी चाहिए कि इसको फंड दो, उतने फंड दो, मगर वो पॉइंट आउट करे कि जो वहां पे रिप्रेजेंटेटिव बंदा हो, चाहे लोकल बॉडीज का हो, चाहे वो डिप्टी कमिश्नर, उन चीजों को फाइनल करे कि ये चीजें जो है वो होनी चाहिए मुल्की मफाद में, अपने इलाके की मफाद में, एजुकेशन के हवाले से, हेल्थ के हवाले से, कि भाई मैं यहाँ पे ये यूनिवर्सिटी खोलना चाहता हूँ, यहाँ पे ये कॉलेज खोलना चाहता हूँ,
बगैर किसी तफरीक के अगर हम आगे बढ़ेंगे तो फिर मैं समझता हूं कि हालात आगे बेहतर देखने में आएंगे। नहीं तो ये ऐसी सियासत करते रहेंगे, लोगों को तकलीफ देते रहेंगे, कोविड में भी फंसाते रहेंगे। आज भी हमारे पास ये 7% नहीं 10% से ऊपर इस वक्त कोविड की रिजल्टें आ रही है। 7% जो बता रहे हैं ऐसे नहीं है, कोविड बहुत है। और इस वक्त जो सेकेंड वेव है वो बिल्कुल खतरनाक है। मेरे कल अभी एक दोस्त था डॉक्टर, उसको 3 दिन पहले कोविड हुआ, आईसीयू में दाखिल हुआ, आज उसकी डेथ हो गई। तो मैं समझता हूं कि जब तक हम अपने मफादात को छोड़ के जावेद साहब अगर आगे नहीं बढ़े तो फिर जो है ये वक्त गुजर जाएगा, हुकूमत अपना टाइम पूरा कर लेगी, अपोजिशन अपने तौर पे ऐसे एहतजाज करती रहेगी। सफर कौन करेगा? सफर करेगी अवाम। इन्फ्लेशन भी बढ़ेगी, इन्फ्लेशन के हवाले से भी, ब्लैक मेलिंग के हवाले से भी, इंटरनेशनल कम्युनिटी से इन्फ्लुएंस के हवाले से भी, फिर हमें फटअप के अंदर भी चीजें माननी पड़ेंगी, फिर जीएसपी प्लस में भी माननी पड़ेंगी, आईएमएफ के अंदर भी माननी पड़ेंगी। और जो हमारा मेन रोल बनता है, जैसे अभी आपने गोस्वामी का दिखाया, हमेशा पाकिस्तान को इस तरीके से ब्लैकमेल करता था, हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ अब्यूज लैंग्वेज यूज करता था। आज जब ऊंट पहाड़ के नीचे आया है तो हम सारी पॉलिटिकल पार्टीज को आज वो उनका चेहरा बेनकाब करने के लिए कि भाई ये आप दुनिया में तो पहले यूरोपियन कंट्रीज ने उनको हाईलाइट कर दिया था, मगर अब जब ये चीजें हमारे पास आई है तो निकले बाहर जाएं, यूरोपियन यूनियन के पास जाएं, हाई कमीशन फॉर हाई ह्यूमन राइट्स के पास जाएं, आप कांग्रेस में जाएं, अमेरिका में ये बाइडेन के इलेक्शन के बाद उन लोगों से मिले, और वहां पे भी गुलदस्ता अच्छा तब लगेगा जब सारी पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदे उसके अंदर शामिल होंगे। वो जाएं कि आप भारत भारत कर रहे हैं, एक तरफ कश्मीर जिसके अंदर इस तरीके का जुल्म हो रहा है, दूसरी तरफ आपको मैं आज एक और बात बताऊं, जो 11 लोग जो हमारे हिंदू कम्युनिटी के गए थे परसों सैटरडे अपना फ्राइडे के दिन, ये केस मेरा लगा हुआ था जस्टिस रजा भाकर के पास, और वो हमारी अपनी वहां पे उन्होंने पिटीशन एक्सेप्ट कर लिया है। मैं अब सुप्रीम कोर्ट में इसको लेके गया हूं, और कल भी हसन को मैंने ऑन बोर्ड किया है इसके ऊपर, सुप्रीम कोर्ट में लेके गया हूं कि सुप्रीम कोर्ट फेडरेशन को कहे कि ये इस 11 लोगों के मर्डर का क्या हुआ। हमारे पास बहुत सारी ऐसी चीजें आती हैं कि जिसको इंडिया को हम बता सकें कि भाई आप इस पाकिस्तान डैशिंग से कब निकलोगे, कि अगर कोई लोग किसी को आप सिटीजन एक्ट का बहाना बना के आप लोगों को पागल बना के आप लोगों को बुलाते हैं, मगर बुलाने के बाद उसको आप यूज करने की कोशिश करते हैं, अगर कोई लोग यूज नहीं होते हैं तो फिर उनको ऐसे मार देते हैं। वो भी चीज दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। क्यों अभी तक हाई कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स में वो चीजें नहीं गई है? तो हम अगर गवर्नमेंट भी अगर अपने झगड़ों में रहेगी, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी किस ऑफिस की है? बार बार हाई कमीशन दिल्ली को जो वो कहा गया है कि भाई आप उनसे, वो कहते हैं कि भाई इंडियन गवर्नमेंट हमारे साथ तावन नहीं करती। तो इंटरनेशनल ट्रीटी है कि जहां का पासपोर्ट होल्डर होता है और उसको उसकी एम्बेसी से एक्सेस दिया जाता है। ये कोई इंडिया पाकिस्तान के बीच में नहीं, इंटरनेशनल ट्रीटी है और ये सारे सिग्नेटरी है उसके। ठीक है आसिफ दुरानी साहब, अपने झगड़ों से खत्म होंगे तो हमारे पास इस वक्त जो ब्लेंडर मोदी ने किए हुए हैं हम उसे बहुत ज्यादा। ठीक है आसिफ दुरानी साहब, हमें अपने मफादात का भी तहफ़्फ़ुज़ करना है। अमेरिका के अंदर एक ट्रांजिशन हो रहा है, हमें इस खुशफहमी में तो नहीं रहना कि जो नई एडमिनिस्ट्रेशन आती है उसके भारत के साथ क्या ताल्लुकात रहेंगे या क्या वो रुख इख्तियार करेंगे, लेकिन ये जो ट्रांजिशन आई है, रिपब्लिकन्स आए, अब हमें अपने तहफ़्फ़ुज़, अपने जो मफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ कैसे करना होगा। फिर कश्मीर का मामला है, फिर हमें ये भी मालूम है कि जो बाइडन जो हैं वो बड़े सीजन सियासतदान रहे हैं, वो बड़े पुराने और सीनियर सियासतदान हैं, वो इस खित्ते को भी बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। फिर हमारा एक बड़ा भरपूर किरदार रहा है अफगानिस्तान के हवाले से, अमेरिका और तालिबान के मुज़ाकरात और फिर वहाँ पे अमन लाने के हवाले से। जी ये तो अब एक पूरा थीसिस है जो आपने, जो सवाल नहीं है, पूरा थीसिस है। बहरहाल जो बाइडेन जो है वो पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो अफगानिस्तान के प्रिज्म से देखेंगे, और उनके नज़दीक जो है अफगानिस्तान में अमेरिकी फौजियों का विड्रॉल जिसको वो सपोर्ट करते हैं, बहरहाल वो एक रिस्पॉन्सिबल विड्रॉल जो है उसकी टर्म यूज करते हैं। तो इसका ये मतलब है कि वो ये चाहेंगे कि अमेरिका का कोई रेजिडुअल जो है ट्रूप्स वहाँ पे रहे और वो काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन के। लेकिन ये सब डिपेंड करता है कि उनके मुज़ाकरात आइंदा तालिबान के साथ कैसे होते हैं। जहाँ तक इंडिया की बात है तो इंडिया के साथ तो उनके स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप हैं, आज का नहीं है।
2002 में आप देख लें इंडिया अमेरिका का जो मिलिट्री रिलेशनशिप था वो जीरो था ऑलमोस्ट, उनकी जो मिलिट्री सेल्स थी जीरो थी, और 2020 में वो बढ़कर 20 अरब डॉलर पे पहुंच जाती है। तो ये एक ओवरनाइट नहीं हुआ, ये एक मुसलसल चल रहा था। इसमें जो है रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स उन दोनों का हिस्सा है। जो बाइडन भी उसके बराबर के शरीक थे, उन्होंने जो है इस सिलसिले में जो इंस्टीट्यूशनल लेवल पे जो इंडिया के साथ कुर्बत थी उसमें उन्होंने रोल अदा किया। अलबत्ता साथ ही साथ वो जो है ह्यूमन राइट्स इशूज पे भी खासे एक्टिव रहे हैं। उसमें ये हो सकता है कि वो इंडिया को इस मामले में नच करें, लेकिन मेरा ये नहीं ख्याल कि वो इंडिया को ज्यादा प्रेशराइज कर पाएंगे। पाकिस्तान पे प्रेशर उस सूरत में आएगा जब अफगानिस्तान की सूरत हाल अगर और मजीद बिगड़ती है, तो हमें उसके लिए वॉचफुल रहना पड़ेगा, और हमें ये भी देखना होगा कि इसमें हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कैसा होता है, और हमें ये भी देखना होगा कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन और इंडिया वो अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से बिहेव करते हैं। अब तक जो लास्ट डेज में, ट्रम्प के लास्ट डेज में बहरहाल ये था कि इंडिया वाज फीलिंग कॉर्नर्ड, वो उसका वो था, लेकिन अब जो बाइडन उसको किस तरह से इस्तेमाल करता है अभी क्लियर नहीं है, इसको देखना पड़ेगा। बहरहाल अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इतना वाज़ेह है कि अफगानिस्तान की जो इमीडिएट नेबर्स हैं वो अमेरिका का इंखला चाहते हैं और वो एक पेज पे हैं, और इस सिलसिले में अब ये ऑल्सो ये इस बात से भी डिपेंड करता है कि जो अफगान हुकूमत है वो इसमें कितनी डिलेइंग टैक्टिक्स यूज करती है। अगर वो ये करते हैं और उनके जो स्पॉयलर्स हैं, अफगान स्पॉयलर्स, वो इंडिया के साथ मिलकर इसको कितना खराब करना चाहेंगे, इसकी एक अपनी जो है वो अहमियत होगी, और हमें उसके बारे में भी बहुत फुल रहना होगा। जी जावेद जी जनरल साहब, आपने देखा है कि अफगानिस्तान की हुकूमत, जैसे कि दुरानी साहब ने भी फरमा दिया कि उसका क्या किरदार होता है, वो कितना मुतहर्रिक होती है मुज़ाकरात के हवाले से। हमने देखा कि अफगानिस्तान की हुकूमत पिछले कुछ अरसे में हुकूमत वो मुज़ाकरात के हवाले से ज़रा पसो पेश का मुजाहरा करती रही, अगरचे कि पाकिस्तान ने उसमें बड़ा भरपूर किरदार अदा किया और फिर उनको बिठा भी दिया। लेकिन अब भी वाक़यात हो रहे हैं वहाँ पर। ये जो वाक़यात हो रहे हैं इसका जाहिर है कि वहाँ पे अमन नहीं होगा, तो फिर इसका हमने पिछले अशरों में देखा है कि हमारा फॉल आउट इफेक्ट हम तक पहुँचा है। इसलिए पाकिस्तान बार बार यही कहता है कि जब अफगानिस्तान में अमन होगा तो वो पूरे खित्ते में गोया अमन होगा। यहाँ हमें अपने तहफ़्फ़ुज़ात का किस तरह से और अपने मफादात का ख्याल रखना है? जी जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, इसका बड़ा सिंपल तरीका ये है कि सबसे पहले ये मालूम किया जाए कि अफगानिस्तान में किन किन एंटिटीज का क्या क्या इंटरेस्ट है। ये बुनियाद बनती है। उसके बाद फिर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन से वो लोग होंगे या कौन से ममालिक होंगे जो कि चाह रहे हैं वहां पर अमन ना हो, और कौन से ममालिक अमन की कोशिश कर रहे होंगे। देखिए, मैं आपको गिनवा देता हूँ। हिंदुस्तान किसी सूरत में अमन नहीं चाहता अफगानिस्तान में, इसलिए कि जिस नहज पे चीजें जा रही हैं कि अमरीकी यहाँ से चले जाएं खैर आफिद के साथ, अफगान तालिबान बातचीत शुरू कर दें हुकूमत के साथ और एक नया सेटअप आ जाए, तो उसमें उनकी कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि उसमें अगर उन्होंने कोई मदद मांगी भी या सहूलतकार कोई बना भी तो पाकिस्तान होगा, चाइना होगा, ईरान होगा, सेंट्रल एशिया के कंट्रीज होंगे, तो वो उनको सूट नहीं करता। अशरफ गनी की हुकूमत इस वक्त अफगानिस्तान की हुकूमत है जो समझी जाती है, तो वो नेचुरली उनका रोल बहुत कम हो जाएगा। जब अफगान तालिबान साथ आके मिल जाएंगे तो जो नया सेटअप होगा उसमें अशरफ गनी एक छोटा एंटिटी होगा या नहीं होगा, इन दोनों में से एक बात होगी। वो मेरा नहीं ख्याल कि वो चाहेंगे कि जल्द से जल्द अमन हो जाए, क्योंकि वो तो उनके तो लोशे हैं जब तक हालात ऐसे हैं। वो गवर्नमेंट में है और जो गवर्नमेंट के पर्क्स प्रिविलेजेस होते हैं, और भी लोग हैं वहाँ के, गन रनर्स हैं वहाँ के, जो नारकोटिक बैरन्स हैं, जो जिनका कारोबार चल रहा है, वो इन्हीं हालात में अगर खलफशार रहे तो उनका कारोबार अच्छा चलता है। जो लोग अमन चाहते हैं वो अफगान अवाम है, अफगान तालिबान है, पाकिस्तान है, ईरान है, चाइना है, रशिया है, तो बहुत सारे ये पावर्स हैं जो अमन चाहती हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि इस दफा अमन जीतेगा। साफ जाहिर है कि उसमें एक थोड़ा सा टर्मोइल का पीरियड आएगा, और हमें अपने अगर मफादात देखने, उसका बेहतरीन तरीका ये है कि हम जो भी करें डिप्लोमेटिकली वो तो ठीक है। जैसे हम कहते हैं कि हमारे कोई फेवरेट्स नहीं है, कहने को ये बात बिल्कुल दुरुस्त है,
لیکن ریئل پالیٹک میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کون ہمارے دوست ہیں اور کون ہمارے دوست نہیں ہیں، کون آج بھی اپنی سرزمین کو اجازت دے رہے ہیں کہ وہ استعمال ہو، اور بلکہ کچھ لوگ اس میں ساتھ شامل ہیں، را اور این ڈی ایس مل کر وہ کام کر رہے ہیں، اور اس قسم کے. تو وہ افغانستان حکومت کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جو نہیں چاہ رہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ کوئی بھلائی نہیں کر رہے. تو ہمیں اچھی طرح دیکھنا چاہیے کہ وہاں پر کون سے لوگ ہیں جو فیوچر جو بنے گی حکومت اس کا وہ میجر حصہ ہوں گے، اس میں کرتا دھرتا ہوں گے، ان کے ساتھ ہمارے تعلقات سٹرونگ ہونے چاہیے. اور جو لوگ وہاں پر کسی کے ایما پر بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کا جانا ہی بنے گا آخرکار، وہ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے، یہ ہمیں بڑے احتیاط کے ساتھ اس پہ کام کرنا چاہیے، ورنہ بہت گڑبڑ ہو سکتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر 3 لوگ ہیں جنہوں نے آپ کا کچھ نہیں بگاڑا اور 2 لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھ ہمیشہ کوئی نہ کوئی آپ کے ساتھ خرابی کی ہے، اور آج جب موقع ہے تو آپ کے میرے لیے 5 برابر ہیں. یہ میری سمجھ میں بات نہیں آتی. صاف ظاہر ہے کہ ایکسیلنسی بہتر بتا سکیں گے. تو یہ باتیں کہنے کو ٹھیک ہیں، لیکن آپ کو اچھی طرح اندازہ ہونا چاہیے کہ جب یہ معاملہ آئے گا، جب نئی ڈسپنسیشن آئے گی تو ڈسپنسیشن کس نوعیت کی ہوگی. صاف ظاہر ہے ہم تو اس میں کوئی انٹرفیئر نہیں کریں گے، لیکن ہمیں ایک اسیسمنٹ تو ہونی چاہیے نا، فیئر اسیسمنٹ، کہ وہ ڈسپنسیشن کس نوعیت کی ہوگی، کن لوگوں پر مشتمل ہوگی. اور ہمیں بالکل اس میں نہ خائف ہونا چاہیے اس بات سے کہ وہاں پر اگر وہ نظام آ گیا تو کیا ہوگا، وہ نظام آ گیا تو وہ افغانوں پر چھوڑ دیں کہ وہاں پر جمہوریت چاہتے ہیں، یہ شریعت چاہتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہماری اسیسمنٹ ٹھیک ہونی چاہیے. تو اسیسمنٹ اگر آج غلط ہو گئی اور ہم نے برابری کا کوشش کی یا ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھائی کرنے کی کوشش کی جس نے ہمیشہ ہمارے ساتھ برائی کی ہے، اور ان کو بھی ہم نے زیادہ پذیرائی نہ دی جو کہ ہمارے ساتھ ہمیشہ اچھائی کرتے ہیں، تو میرا خیال یہ کوئی اچھی پالیسی نہیں ہوگی، اور میں اس چیز کے بالکل حامی نہیں ہوں. اچھا جنرل صاحب، ایک اور بھی اس کے ساتھ ایک ضمنی سوال یہ ہے کہ ہمارا جو اندرونی استحکام ہے، چاہے نظام کے حوالے سے ہے، جمہوریت کے حوالے سے ہے، گورننس کے حوالے سے ہے، یہ کتنا ضروری ہوگا؟ کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے گزشتہ عشرے میں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے بھرپور آپریشنز کیے، ہم نے ان علاقوں میں امن قائم کیا، پاکستان کی عوام نے قربانیاں دیں، پاکستان کی ظاہر ہے اقتصادی صورتحال بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئی، $100 ارب سے زائد کا نقصان ہوا، ہماری افواج نے بھرپور طریقے سے قربانیاں دیں. اب اس کے بھی تو ثمرات ہم نے حاصل کرنا ہے، اس کے لیے جو اندرونی استحکام ہے یہ کتنا ضروری ہے؟ جی، اندرونی استحکام تو ایک جملے میں کہا جا سکتا ہے کہ وہ تو بہت ضروری ہے، اس کے بغیر کام نہیں بنتا. لیکن اس میں کچھ چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا. دیکھیے، جو سپریم نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے کسی بھی ملک کا، وہ ہوتا ہے اپنے عوام کی بھلائی، ویلفیئر آف دی پیپل، جس میں جسٹس ہے، ایجوکیشن ہے، میڈیکل ہے، ایکول اپرچونٹیز ہے. یہ 3-4 بڑی بڑی چیزیں ہیں. اب چونکہ یہ جن چیزوں کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ نہ فوجی حکومت دے پائی ہے، نہ پی ایم ایل دے پائی ہے، نہ پیپلز پارٹی دے پائی ہے، نہ ابھی پی ٹی آئی یہ چیزیں فراہم کر رہی ہے. انصاف اور تعلیم اور صحت کی جیسی سہولتیں ہونی چاہیے اور ایکول اپرچونٹیز. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر جیسے ڈاکٹر رمیش صاحب کہہ رہے تھے، اور ان کا دیکھیں بہت لمبا تجربہ ہے، پارلیمانی تجربہ، ہمیں ریفارمز کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. کیونکہ صاف ظاہر ہے آپ کانسٹیٹیوشن میں اگر کوئی ریفارم لانا چاہیں یا یہ ووٹنگ میں ریفارم لانا چاہیں، جو ایکٹس ہے پارٹیز کا اس میں ریفارم لانا چاہیں آپ، جو اس میں ان کا مینڈیٹ ہے انسٹیٹیوشنز کا اس میں ریفارم لے کر آنا چاہیں، جوڈیشری میں ریفارم، تو اس کے لیے آپ سب کو مل کر بیٹھنا پڑے گا. اور آپ کو اگر اپنے عوام کی بھلائی درکار ہے میرے بھائی، اگر آپ عوام کے بارے میں سوچتے ہیں، ابھی بھی دیکھیں جب بھی جھگڑا ہوتا ہے کبھی عوام کی بات ہوئی ہے، بس ایک مہنگائی کی بات وہ پوائنٹ ہے، کبھی کسی نے بات کی ہے کہ ہم اس طریقے سے صاف پینے کا پانی دیں گے، ہم اس طریقے سے ان کو جو ہے نا جسٹس کا نیا نظام لے کر آئیں گے، ہم اس طریقے سے ایجوکیشن کا ان کا بھلائی، کوئی عوام کی بھلائی کی کوئی بات نہیں ہے. بس یہ ہے کہ تم نے یہ کھایا، وہ کہتے نہیں تم نے، اگر ہم نے کھایا تو تم نے بھی کھایا. یہ بس اس لاجک پہ چل رہا ہے. پاکستان ایسے نہیں چل سکتا. اسی لیے میں کافی عرصے سے اس چیز پر کام کر رہا ہوں. نیشنل ڈائیلاگ میں کہہ رہا ہوں ریسیٹ، سسٹم ریسیٹ، جس میں انسٹیٹیوشنز اپنے مینڈیٹ کو مانے کہ ہم اسی کے اندر رہیں گے، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ مانے کہ ہم اپنے اندر جمہوریت لے کر آئیں گے، موروثیت کو ختم کریں گے. میڈیا یہ مانے کہ ہم مادر پدر آزاد نہیں ہو سکتے، ہم جو کچھ کہیں گے اس کے ذمہ دار ہیں. اور جوڈیشری یہ جو انڈکشنز ہیں، ڈائریکٹ انڈکشنز، لیٹرل انڈکشن، ان کو بند کرے اور نیچے سے پراپر کارڈر اچھے ججز کا آئے اور وہ آگے چلتے چلے جائیں. چھوٹے صوبے بنائے جائیں، ریفارمز کی جائیں، پولیس میں ریفارم کی جائیں، بیوروکریسی میں.
یہ بنیادی باتیں ہیں. اگر یہ نہ ہوئی اور آپ نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا بھی نہ کچھ کیا تو کچھ پھر ڈیلیور تو کر ہی نہیں سکتے. جو مقصد ہے سیاست کا وہ تو پھر فوت ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپس میں جو لڑنے لڑانے والی ڈاکٹر بات ہے صاحب آپ کی حکومت کہیں نہ دوچار کر دے. اللہ خیر کرے. کتنی کمیٹڈ ہے اپنے اس ایجنڈے کو آگے بڑھانے میں ریفارمز کے حوالے سے؟ اور کہیں آپ اپوزیشن کو دوبارہ کہیں کہ آپ اپنی توانائیاں منفی سرگرمیوں کی بجائے مثبت سرگرمیوں میں آپ صرف کریں. آپ بیٹھیں, آپ کے ساتھ بتائیں کیا ریفارمز کیے جا سکتے ہیں ملک میں. جی بالکل. جی ڈاکٹر رمیش صاحب. ڈاکٹر صاحب بول رہے ہیں. جی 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 جاوید صاحب, پہلی چیز تو یہ کہ میں سمجھتا ہوں جاوید صاحب نے اچھی نعیم صاحب نے باتیں کی. اداروں کو انڈیپینڈنٹ بنانا یہی میں چاہ رہا ہوں. میں نے آپ کو بتایا نا کہ میرا ایکسپیرینس, میں نے ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کام بھی کیا ہے, مگر مجھے یہ نہیں پتا کہ 18 سال آپ نے بھی مجھے دیکھا ہے کہ ان 18 سال میں کبھی کسی کے ساتھ بدتمیزی ہو, کبھی کسی کے ساتھ گالی ہوئی ہو, کبھی کسی کے ساتھ کوئی ابھی. ایک تو آدمی کو تربیت اچھی ہونی چاہیے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سیاست جو ایک عبادت ہے, اس کے لیے پہلے تو ایتھکس ہونا چاہیے. وہ ایتھکس پڑھ کے ہے اگر یہاں پہ ایتھکس کی کمی ہے تو. دوسری چیز یہ کہ ہر جگہ پہ مذہب کو نہیں گھسانا جائے. ہر جگہ پہ ہم ایکسٹریم لیول تک چلے جاتے ہیں. ایک تو وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ہمیں انٹرنیشنلی چیزوں کو دیکھتے ہوئے ملک کی مفاد میں فیصلے کرنے چاہیے. یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں ریسیپروکل ریسپیکٹ کے ساتھ آگے بڑھ سکتی ہیں. یہ چیزیں ہر ادارے کے اندر, چاہے پولیس ہو وہاں پہ ریفارم ہوگا, میڈیا ہو وہاں پہ ریفارم ہوگا. میڈیا کے اندر بھی بہت زیادہ بلیک میلنگ ہے. ہر ادارے کے اندر, کوئی ادارہ جوڈیشری کے اندر اگر آپ چلے جائیں تو آپ لوور کورٹس کے اندر 10 سالوں تک اگر وہ کیس فائنل نہیں ہوتے ہیں, ان کو اپنے ایک ملک کے اندر جب ریفارم کا سسٹم جب چیف ایگزیکٹو کی طرف سے شروع ہو سارے لوگوں کو بٹھا کے, تو پھر جوڈیشری کہے گی کہ میں بھی ریفارم کروں, پھر جو میڈیا ہے وہ بھی کہے گے, پھر ایک تبدیلی آئے گی. اس وقت میں سمجھتا ہوں جو تبدیلی کا نعرہ ہم نے ضرور لگایا, مگر ہم بھی تبدیلی جو ہے وہ نہیں لے کے آ سکے. ہم نے یہ ضرور تبدیلی لائی ہے کہ ہمارے پاس پہلے جو ہے وہ تھوڑا سا جو ماحول جو ہے وہ آرگیومنٹ کے ساتھ ہوتا تھا, اب جو ہے وہ آرگیومنٹ بھی ختم ہو گئے ہیں. اب اپوزیشن نے بھی جو ہے وہ ایسے بندے میدان میں اتار لیے ہیں, ہم نے بھی ایسے بندے اتار لیے ہیں کہ ایک دوسرے کو شام کو روزانہ اب کے 8 بجے اور 10 بجے کے یہ جو ٹی وی چینل ہے ان کے ویورز جو ہے جو 100% ہوتے تھے وہ اب 10% پہ چلے گئے. 90% لوگ جو ہے انٹرٹینمنٹ کے اوپر چلے گئے. باقی یہ ہم نے ضرور تبدیلی لائی ہے, مگر یہ تبدیلی نہیں ہو سکتی اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے. جیسے افغانستان کے حوالے سے بات کی, آج تک افغان ریفیوجیز کو ہم سنبھال رہے ہیں, مگر افغان کے اندر اگر امریکن انخلا ہوتا ہے تو پھر اس کا نقصان ہمارے پاس ہوتا ہے. مگر وہ فیصلے ہوئے. آج بھی کسی بھی ملک کو پاکستان کی اسٹیبل پاکستان پسند نہیں ہے. یہ ایک تو ہمارے پڑوسی ملکوں کی سوچ جو ہے وہ غلط ہے. تو ہمیں کم سے کم انٹرنیشنلی بھی اپنے آپ کا جو بیانیہ ہے, جو حالات ہیں ان کو, میں نے آپ کو کہا نا کہ نریندر مودی نے اس وقت جتنے بلنڈر کیے, جتنی ہمیں اچھی پچ دی, چاہے کشمیر کے حوالے سے, چاہے سٹیزن ایکٹ کے حوالے سے, چاہے 11 لوگوں کے مرڈر کے حوالے سے, چاہے پلوامہ کے حوالے سے, بہت اچھی پچ دی. خدا ضرور بدلا اسے لے رہا ہے. تو خدا جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کووڈ کے حوالے سے بہت اچھی پالیسی انڈیا کی تھی لاک ڈاؤن کے حوالے سے, مگر اس وقت سب سے زیادہ انڈیا پھنسا ہوا ہے. اور سب سے بیکار پالیسی ہماری پاکستان کی تھی, مگر نیت ہماری صحیح تھی. تو پاکستان کے اندر خدا کی بلیسنگ تھی, اور میں سمجھتا ہوں کووڈ کے حوالے سے سب سے اچھے ہم جا رہے ہیں. چلیں, یہ تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم اس لحاظ سے محفوظ رہے. اب ہماری پالیسیز بہتر تھیں, ہم نے اس کو مینج کیا, ہماری پالیسیز بہتر تھیں. اس پہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے. ڈاکٹر رمیش کمار صاحب, آصف درانی صاحب اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے ساتھ آج اس گفتگو میں موجود رہے. جب تک ہم اندرونی طور پر مضبوط نہیں ہوں گے تو ہم بیرونی دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. ہمیں اپنے اندر مضبوطی لانی ہے. اندرونی سطح پہ ہم نے اپنے آپ کو عدم استحکام کا شکار نہیں کرنا. گلوبل فائر پاور کی رپورٹ آئی ہے جس میں پاکستان کی فوج 15ویں نمبر سے 10ویں نمبر پر آ گئی ہے. خاطر جمع رکھیے گا, پاکستان کا دفاع کرنے والے بیدار ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.